बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया स्पीकर साहब। जिस तरह मेरे ऑनरेबल कोलीग्स ने जिक्र किया, आपका रोल, आपका किरदार, आपकी रवायत, आपका सबको इज्जत देना और साथ लेके चलना, ये ना सिर्फ जमहूरियत के लिए, इस पार्लियामेंट के लिए, मगर अपोजिशन और गवर्नमेंट दोनों के लिए ये एक खुशाइंद चीज है। और जिस तरह आपने इस इशू को रिजॉल्व करने में और इससे पहले भी जितने इश्यूज हुए अपना रोल प्ले किया, आप खिराज तहसीन के मुस्तहिक हैं। मैं परवेज खटक साहब जिन्होंने बहुत पॉजिटिव रोल प्ले किया, डिफेंस मिनिस्टर साहब, फायरी अली मोहम्मद साहब जो कि अब रिस्पॉन्सिबल मिनिस्टर फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स बन गए, उनको भी खिराज तहसीन पेश करूंगा कि जिस खुश उसलूबी से उनका किरदार इस हाउस को चलाने में है। आमिर डोगर साहब चीफ विप जरूर हुकूमत के हैं, मगर उनकी कोशिश होती है कि अपोजिशन के मेंबरान से भी इज्जत से पेश आएं, जो कि हमारी डिमांड है, जो कि हमारी डिमांड तब भी थी जिसका मैं जिक्र करूंगा। मैं इमरान खान साहब को मुबारकबाद देना चाहूंगा कि ये सबसे खूबसूरत यू टर्न, पॉजिटिव यू टर्न उन्होंने लिया। अगर इस तरह के पॉजिटिव यू टर्न इमरान खान साहब लेते रहे तो इसमें जमहूरियत को भी तकवीत मिलेगी और बेहतरी भी आएगी। ये हर धर्म अपोजिशन उनका शुक्रिया अदा करती है। मैं ये भी कहना चाहूंगा कि काश हम एक दूसरे की इज्जत करना सीख लें। कमी है, कहा गया कि तरबियत है, हमारी तरबियत जरूर गलत हो सकती है मगर हमारी नीयत नहीं। हमारे वालदैन ने इज्जत करना सिखाया है और इज्जत करने से इज्जत मिलती है। मैं तो ये भी कहना चाहूंगा कि मुझे वो दिन याद है जब मुझे स्पेशल ब्रांच और आईबी और हमारे सेक्रेटेरिएट के सिक्योरिटी वालों ने कहा कि आज ऑपोजिशन के पीटीआई के मेंबरान आपके गिरबान तक पहुंचेंगे। ये मैं पिछली पार्लियामेंट की बात कर रही हूं। इंशाअल्लाह आपके गिरबान तक नहीं बल्कि इस डी में गोल करने के लिए कोई नहीं पहुंचेगा। वो जब मुझे ये कहा गया तो मैंने कुछ वज़रा इकराम को बुलाया और उनसे मैंने गुजारिश की कि ये मेरा मामला है और पीटीआई मेंबरान के दरमियान मामला है, आप बिल्कुल बीच में नहीं आएंगे। सिक्योरिटी वाले कुछ ज्यादा आके और वो आगे आना चाहते थे, उनको भी मैंने मना किया कि ये मेरे ना सिर्फ कोलीग हैं, मेरे ऊपर वक्ती जिम्मेदारी है इस मनसब की। यहां पे हमारे दोस्त आए, उन्होंने डी के करीब आके कुछ ड्रिबलिंग की, परवेज खटक साहब इस टर्मिनोलॉजी को बहुत जानते हैं, कुछ ड्रिबलिंग की। मगर अफसोसनाक चीज यह थी कि जिस कॉन्स्टिट्यूशन का हल्फ उठाया उसको हवा में फेंका गया, सेक्रेटरी, स्पेशल सेक्रेटरी और एडिशनल सेक्रेटरी के ऊपर फेंका गया, मेरे ऊपर फेंका गया। मगर इतना जरूर मैंने ताल्लुक इनसे इन सालों में बना लिया कि जब मैं इनकी तरफ देखता था तो ये नजरें नहीं मिलाते थे, चूंकि मैंने इनको इज्जत दी और इन्होंने मुझे इज्जत दी। मगर मैं ये नहीं चाहूंगा कि जो इन्होंने रवायत डाली थी इस हाउस में वो रवायत डले, या बाहर कंटेनर बाहर लगे या अंदर लगे। इसलिए कि अगर हमने डी रेल करना है जमहूरियत को तो हम ये काम जरूर करें। मगर जो कुछ इन्होंने सिखाया, मैं उम्मीद रखता हूं, अभी तक मैं गवर्नमेंट का रवैया को गवर्नमेंट का नहीं देख रहा, ऑपोजिशन का देख रहा हूं, जिसके लिए आपको मुश्किलात होती हैं और इनके कुछ जो सीनियर मेंबरान हैं उनको भी मुश्किलात होती हैं। मैं तवक्को रखता हूं कि हमारे कोलीग्स रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट करेंगे, परफॉर्मेंस करेंगे और वो चीजें नहीं करेंगे जो ये जबान इस्तेमाल करते रहे मेंबरान के लिए, पार्लियामेंट के लिए। वो शायद हम तो इंशाअल्लाह मैं यकीन से कह सकता हूं कि ये कंबाइंड ऑपोजिशन इस चीज की हिस्सा नहीं बनेगी। मैं ये भी इनको याद कराना चाहता हूं कि जब इस्तीफे दिए, शाह महमूद कुरैशी साहब हाउस में तशरीफ लाए मेंबरान के साथ और उन्होंने तकरीर की और आपकी जगह बैठे हुए मैंने अनाउंस किया कि आप मेरे चेंबर में आके इस्तीफों के बारे में मुझसे डिस्कशन कर लीजिए, मगर वो बाहर चले गए। और एक शख्स
जिसका नाम जावेद हाशमी था, उसने कहा कि मेरा इस्तीफा मंजूर करो, जिनका इस्तीफा मैंने मंजूर कर लिया। तो मुझे भी पता था कि ये इस्तीफे ना देना चाहते हैं, और सुप्रीम कोर्ट की जो जजमेंट जिससे मैं गाइडेंस ले रहा था उसमें लिखा हुआ था कि किन वजूहात में इस्तीफे नहीं लिए जा सकते। ये आके स्पीकर्स लाउंज में बैठ के मैंने नोटिस दिए, आए तशरीफ लाइए। ये आ गए, मुर्तजा जावेद अब्बासी साहब तशरीफ रखते हैं, वो जाते थे कि एक एक करके आ जाएं, वो आना नहीं चाहते थे, मुझे वहां बुलाते थे। कभी ये नहीं हुआ कि स्पीकर इस्तीफा लेने जाए, इस्तीफा लेके आया जाता है। मुझे भी पता था वो दिल में क्या चाहते हैं, अपने लीडर को जरा समझाना चाह रहे हैं, लीडर को ना भी नहीं कर सकते मगर काम भी करना चाह रहे हैं। तो इनकी इज्जत प्रोटेक्ट करना मेरी जिम्मेदारी थी, और उस मनसब पे बैठ के मैंने इनकी जितनी इज्जत प्रोटेक्ट कर सकता था वो की। और जो मेरे दोस्त कहते हैं कि हमें बारी नहीं मिली बात करने की, तो वो तो रिकॉर्ड का हिस्सा है, उस पर भी मैं कोई लंबी गुफ्तगू नहीं करूंगा। जहां तक आपने जिक्र किया पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का, जो शहबाज साहब ने बात की, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन ने, वो तो ये कहते हैं अभी तो इंक्वायरी हो रही है और मुझे अरेस्ट कर लिया। हम नहीं चाहते, मेरा ख्याल है ये सारी चीजें ऑपोजिशन भुगत चुकी है, और ये नहीं चाहती कि कोई भी हमारा ऑनरेबल मेंबर इस हाउस का, उसके साथ वो सलूक हो जो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन या साद रफीक साहब के साथ हो रहा है। हमारी यही ख्वाहिश होगी कि हम गलत को गलत कहें और सही को सही कहें, मगर यह नहीं हो सकता कि दोहरा मेयार हो नैब का कि एक को इंक्वायरी स्टेज में अरेस्ट कर लें, दूसरे को इंक्वायरी स्टेज में अरेस्ट ना करें। तो यह दोहरा मेयार है जिस पे हमें भी रोशनी डालनी पड़ेगी, हमें सोचना भी पड़ेगा। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इशू हुआ, 123 दिन लग गए, हमने 123 दिन जाया किए। कमेटीज जो हैं वो आंखें होती हैं पार्लियामेंट की, और लेजिस्लेशन होनी है तो कमेटीज में आना है। 123 दिन जाया करके इस यू टर्न के बाद हमें अल्लाह ताला ने मौका दिया, मगर जो हमारी डिस्कशन थी, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन को यह इख्तियार उनकी जमात ने और ऑपोजिशन ने नहीं दिया था कि आप ये किसी और को चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की कुर्सी पे अभी बैठने देंगे। ये सबका कलेक्टिव फैसला था। वो तो शायद इंटरेस्टेड भी नहीं थे, बल्कि वो यही कहते थे कि मैं नहीं ये करना चाहता, मेरे ऊपर और जिम्मेदारियां भी हैं। मगर कोई पॉलिटिकल अटैक हुए, ऑपोजिशन टाइप अटैक हुए गवर्नमेंट के ऊपर, गवर्नमेंट की तरफ से ऑपोजिशन के ऊपर, तो सब ने ये कहा कि हम करेंगे। अब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में होगा क्या? 2016-17 के चंद पैरा रह गए, 17-18 के ऑडिट पैरा रेज नहीं हुए। ना पब्लिक अकाउंट्स कमेटी नैब है, ना FIA है, ना ये कोई इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है। यहां तो जो पैरा रेज होते हैं वो डिस्कशन पे आते हैं, ज्यादातर DSC में, डिपार्टमेंटल कमेटी में रिजॉल्व हो जाते हैं, मगर फैसिलिटेट उसमें किया जाता है पब्लिक। और चेयरमैन का ओहदा क्या है? चेयरमैन इज वन मेंबर विद वन वोट। गवर्नमेंट की मेजॉरिटी है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में, और चेयरमैन का काम है टू फैसिलिटेट कि मैक्सिमम काम हो, कन्वीन करें मीटिंग, सब कमेटीज बनाए, इंप्लीमेंटेशन कमेटी बनाए। और शहबाज साहब ने तो खुद ये कहा था, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन ने, कि जो गवर्नमेंट के पैरा होंगे उसमें सीनियर मोस्ट मेंबर जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का होगा वो चेयर किया करेगा, मैं नहीं करूंगा। ये तो उनका मौकफ था, बड़ा क्लियर मौकफ था। तो इसके बाद क्या जवाब बनता है कि ये कहें? इसी तरह अगर हमारे दूसरे कोलीग्स के ऊपर जिनके पास वज़रा के कलमदान हैं उनको भी कहा जाए कि वो भी इंक्वायरी में, वो भी वजारतें छोड़ दें, तो वो गैर मुनासिब होगा। ये हमने इस हाउस को स्ट्रेंथन करना है, और पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को जिस पर्सपेक्टिव में लिया जा रहा है वो गलत लिया जा रहा था। शुक्र है कि समझ आ गई और इस चीज को रिजॉल्व कर दिया। मुझे वार्न किया गया कि मैंने लंबी बात नहीं करनी, इसलिए कि कुछ फॉरेन मिनिस्टर साहब ने कुछ लंबी बात कर दी थी, मगर वो तशरीफ नहीं रखते। तो ये इशू एक मस्बत है। कमेटीज फॉर्म होंगी, कमेटीज फंक्शनल होंगी, लेजिस्लेशन होगा, और जो दिन जाया हो गए उसको कवर करने की कोशिश की जाएगी। अब मैं स्पीकर साहब प्रोडक्शन ऑर्डर की बात आपसे करना चाहूंगा। प्रोडक्शन ऑर्डर की मैं बात यह करना चाहूंगा, यह प्रेरोगेटिव है स्पीकर का, और मैं आपको 3-4
ایشوز بتاتا ہوں ہوا. یہ رانا ثناء اللہ صاحب تشریف رکھتے ہیں. رانا صاحب تشریف رکھتے ہیں. جمشید دستی صاحب رانا ثناء اللہ صاحب کی حکومت کو بہت پریشان کیا کرتے تھے, اور ہم نے بھی پنجاب حکومت سے ہی اپنے حلقے کے کام شام کرانے ہوتے تھے. اور جمشید دستی صاحب کا مجھے پیغام آیا رانا صاحب کا کہ جی آپ نے ان کے پروڈکشن آرڈر نہیں کرنے. میں سنتا ضرور تھا, کرتا اپنی مرضی تھا. آپ کو بھی یہی کرنا پڑے گا. وہ جو وہاں سے بیٹھے اشارے کر رہے ہوتے ہیں, آپ کو اشارہ کر کے ان کو سمائل مسکرا دیا کریں, بس کیا اپنی مرضی کریں. میں نے ان کے کہنے کے باوجود ان کے ریکویسٹ کرنے کے باوجود رانا صاحب تھوڑے سے ناراض بھی ہوئے تھے. رانا صاحب ہوئے تھے, رانا صاحب ابھی بھی دل میں رکھتے ہیں, ابھی بھی وہ دل میں رکھتے ہیں. میں نے جمشید دستی صاحب کے پروڈکشن آرڈر ایشو کیے. کنور نوید جمیل صاحب, ان کو اریسٹ کر لیا گیا. مجھے وہاں سے بھی فون آیا. ایسا صاحب آپ مجھے ایک منٹ دیں. جی. میں یہ اسٹوڈنٹ آئے ہیں, میں اس کو خوش آمدید کہتا ہوں. یہ ہمارے یہاں آئے ہیں پاکستان اسٹڈی گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد سے آئے ہیں, تو میں اس کو خوش آمدید کہتا ہوں. جی یس. یہ فیصل آباد کے اسٹوڈنٹ سے رانا ثناء اللہ کا ذکر آتے ہوئے اسی وقت اندر آئے ہیں, پہلے نہیں تھے آئیے اندر. کنور نوید جمیل صاحب MQM کے, ان کو اریسٹ کر لیا گیا. مجھے فون آئے کہ ہم ان کو نہیں بھیجیں گے. تو میں نے IG صاحب کو فون کر کے کہا کہ آپ روک کے دکھائیں, میں بلا کے دکھاؤں گا. اور ان کو یہاں ہاؤس میں لے کے آیا گیا. شاہجہان بلوچ صاحب تھے, ان کے اوپر بھی کیس تھا, ان کو بھی روکا گیا, ان کو لے کے. اور ایک اور انٹرسٹنگ چیز بتاتا ہوں, آپ کا جو منصب ہے, آپ کے لیے سب یہ چھوٹے بھائی بھی ہیں, اور ذمہ داری 100% آپ کے اوپر ہے. نور عالم صاحب ڈسٹرب نہ کریں. نور عالم بار بار ڈسٹرب. میں آپ کو بتاتا ہوں, ڈاکٹر جدون صاحب آپ کے ایک MNA تھے. ڈاکٹر جدون صاحب نوشیرہ گئے ایک فنکشن میں, وہاں کسی نے ان کے اوپر حملہ کیا, اور حملہ کرنے کے بعد ان سے زیادتی کی. وہ چیف منسٹر صاحب کے پاس گئے, IG صاحب کے پاس گئے, اور ان کا پرچہ نہیں درج ہو رہا تھا. PTI کی حکومت تھی اور وہ PTI کے ممبر تھے. وہ میرے پاس آئے. میں نے کہا جی آپ کی حکومت ہے وہاں, آپ کی حکومت, آپ سے زیادتی ہوئی, آپ تو سٹیج پہ بیٹھے تھے, آپ کے اوپر حملہ ہوا اور پلانڈ حملہ ہوا, تو یہ میں ماننے کو نہیں تیار. انہوں نے کہا جی آپ کریں. میں نے چیف سیکرٹری کو فون کیا اور میں نے IG کو کہا, اور میں نے ان سے کہا کہ یہ میری رسپانسبلٹی ہے, میرا ممبر, اور اگر ان کے اوپر جو حملہ ہوا اس کا پرچہ نہ کاٹا گیا تو IG صاحب I will summon you and I will summon the chief secretary also. میں ان کو نہیں کر سکتا تھا, ان کا میرا بڑے بھائی والا رشتہ ہے, مگر ان کو ضرور کہا, اور پرچہ رجسٹر ہوا. انہوں نے کارروائی کی اور وہ میرے پاس آ کے انہوں نے شکریہ کیا. اپوزیشن کے تھے وہ, تو یہاں کانسٹیٹیوشن پھاڑتے تھے, وہ تو یہاں کاغذ پھینکتے تھے. میں بھی کہہ سکتا تھا مجھے ضرورت نہیں ہے, میں نہیں, ان کو میں کیوں پروٹیکٹ کروں, ان کی اپنی حکومت ہے, مگر وہ میری ذمہ داری تھی. اسی طرح خواجہ سعد رفیق صاحب جو ہیں اسپیکر صاحب, وہ آپ کی ذمہ داری ہیں. یہ وہ شخص ہے خواجہ سعد رفیق جس کے والد کو شہید کیا گیا اور ان کی عمر 8 یا 10 سال تھی. ان کی والدہ نے ان کو پالا, مگر ان کی رگوں میں جو خون تھا وہ ایک جمہوری خون تھا. انہوں نے جمہوریت کے لیے جدوجہد کی, انہوں نے جمہوریت کے لیے کام کیا, اور ایک کاؤنسلر کا الیکشن لڑ کے وہ ایک وزیر بنے. سعد رفیق صاحب اپنی جماعت میں بھی جمہوریت کے لیے لڑتے رہے اور اپنی جماعت کے باہر بھی جمہوریت کے لیے لڑتے رہے. وہ ایک ایسٹ ہیں اس ملک کا. اور یہ بھی میں کہنا چاہوں گا کہ ان کی کانسٹیٹوئنسی آج ریپرزینٹڈ نہیں ہے, اور یہ ہاؤس جو ہے یہ انکمپلیٹ ہے اس ممبر کے وجہ سے جو یہاں آ نہیں سکتا, جو بات نہیں سکتا. ہوگا کیا, وہ آئیں گے. جمشید دستی صاحب آئے, انہوں نے 10 منٹ کی تقریر کی, انہوں نے حکومت کو لتاڑا, انہوں نے پنجاب گورنمنٹ کو لتاڑا, انہوں نے رانا ثناء اللہ صاحب پہ اٹیک ہوا, ختم ہو گیا, بڑھاس نکل گئی. سعد رفیق صاحب اگر یہاں آ جائیں گے تو کیا ہو جائے گا, کون سی قیامت آ جائے گی. مگر اگر ہم نے جمہوریت کو سٹرینتھن کرنا ہے تو سعد رفیق صاحب کا یہاں آنا بہت ضروری ہے. اسپیکر صاحب, کئی چیزیں کانسٹیٹیوشن میں لکھی ہوتی ہیں,
کئی چیزیں رولز میں لکھی ہوتی ہیں، یہ رولز میں ہے، اور کئی روایت بھی ہوتی ہے کہ ہم پاسٹ پریکٹس کیا تھی، اور پاسٹ پریکٹس سوائے جنرل مشرف جو ایک ڈکٹیٹر تھے اس کے میں جب جاوید ہاشمی صاحب کو یہاں نہیں آنے دیا گیا یا کسی اور ممبر کو نہیں، اب جمہوریت ہے، اب ڈکٹیٹرشپ نہیں ہے۔ خدا کا واسطہ ہے، آپ جمہوریت کی طرف یہ جو سفر چلا ہے، چاہے ہمیں تحفظات ہیں، یہ ہم پھر بھی نہیں چاہتے۔ اتنی بڑی اپوزیشن بھی آپ نے کبھی نہیں دیکھی ہوگی، کم از کم میں 2002 سے پارلیمنٹ میں ہوں، اتنی بڑی اپوزیشن نہیں میں نے دیکھی ہوگی، مگر میں نے یہ بھی دیکھا کہ لوگ جو حکومت میں ہوتے تھے۔ فواد صاحب آپ نہ کریں اس طرح جی، ادھر باہر آپ کسی کے ساتھ بات نہیں کر سکتے۔ میں بتائیں میں ایکشن کرا دوں ان کے خلاف، آپ اجازت تو دیجئے۔ تو اسپیکر صاحب، ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ جب ہم اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو ہم ہر چیز اپوز کرتے ہیں۔ وہی تو میں کہتا ہوں، میرے بھائی جب یہاں آ کے پروٹیسٹ کرتے تھے، جب یہاں آ کے بولتے تھے۔ آپ تو مطلب لائر ہیں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے، جب کوئی ایم این اے باہر اس کے ساتھ وہ نہیں کر سکتے، پلیز آپ وہ دیکھیں گے۔ تو ایک تو ان سے کہا کریں جیب میں ہاتھ ڈال کے بات نہ کیا۔ اچھا، یہ میں کہہ رہا تھا کہ اسپیکر صاحب، یہ ذمہ داری تو ساری آپ کے اوپر آ جاتی ہے، چونکہ یہ، اور بدقسمتی یہ ہے کہ جب ہم اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو ہم ہر چیز کو اپوز کر رہے ہوتے ہیں، جب ہم گورنمنٹ میں جاتے ہیں تو ہم پھر، ابھی بھی یہ گورنمنٹ نہیں بنی سوائے علی محمد کے جو کہ رسپانسبلی ہینڈل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، باقی پرویز صاحب ہیں، مخدوم صاحب ہیں، یہ نہ ہو کہ وزارت چلی جائے۔ وہ بیچارے نے میرے خلاف بات کی تھی، پہلے ٹکٹ رک گئی تھی، میری تعریف کر دی تھی، نیک نیت ہے اور وہ اچھا ہی چاہتا ہے۔ تو میری یہی گزارش ہے آپ سے ڈوگر صاحب، میری یہی گزارش ہے کہ یہ ذمہ داری آپ کی، ہمیں رسپانسبل اپوزیشن، اتنی بڑی اپوزیشن کبھی نہیں ہوئی کم از کم 2002 سے لے کے، اور اتنی کوآپریٹو اپوزیشن بھی نہیں ہو جو جمہوریت بچانے کے لیے آپ کے ساتھ تعاون کر رہی ہے، اور آپ کی شخصیت کا بہت بڑا رول ہے اس میں، جو اپوزیشن تعاون کر رہی ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ آپ کی شخصیت کو کنٹروورشل بنایا جائے۔ اسپیکر صاحب، ڈسکریشن آپ کی ہے، یہ اٹارنی جنرل سے نہ پوچھیں، یہ ان کو وکالت کرنے دیں، لا منسٹری سے نہ، یہاں ابھی بیٹھی ہوئی تھی وہ منسٹر آف اسٹیٹ لا جو ہیں، ان سے پوچھ لیجئے۔ آپ تاریخ میں یاد کیے جائیں گے، امیر حسین صاحب تاریخ میں اس طرح یاد نہیں کیے جا رہے چونکہ انہوں نے جاوید ہاشمی صاحب کے پروڈکشن آرڈر نہیں کیے تھے۔ ہم چاہتے ہیں کہ تاریخ آپ کو سنہرے الفاظ سے یاد رکھے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ حکومت سے مشاورت بالکل نہ کیجیے گا، آپ ان کی طرف دیکھیں بھی نہ، اور آپ آج پروڈکشن مجھے پتہ نہیں کہنا دیکھتے، چاہتا تھا لیکن نہیں کہتا۔ میں اشارے دیکھتا ہوں جب وہاں سے ہوتے ہیں نا، آپ سے غصہ جو دکھاتے ہیں آپ کے اوپر، اور آپ واپس غصہ دکھاتے ہیں، یہ دیکھتے ہیں، ہم سب دیکھتے ہیں۔ دیکھیں، میں اپنی مرضی کرتا ہوں اور رولز کے مطابق کرتا ہوں، تو یہی میں کسی کی نہیں کرتا۔ یہی تو آپ سے جو ہمیں امید تھی، آپ نے ہماری امیدوں کے اوپر پانی نہیں پھیرا، آپ نے ہماری امیدوں پہ ہمیں امید دی ہے۔ جس طرح آپ نے کہا کہ آپ بائی دا رولز چلتے ہیں، جس طرح آپ نے کہا کہ آپ جمہوریت پسند ہیں، آپ بھی پولیٹیکل ورکر رہے، آپ جب بچپن سے یہ پالیٹکس میں ہیں، آپ نے صدارت کی اپنی جماعت کی، صوبے کی، آپ نے اسپیکرشپ کی، اب ہم اس کے اوپر پانی نہیں پھرنے دیں گے۔ تو آج جو آپ پروڈکشن آرڈر ایشو کریں گے، اس پہ ہم توقع رکھتے ہیں کہ آپ ایز پر رولز کریں گے اور ادھر دیکھے بغیر کریں گے، اور اپنے کولیگ کو واپس لے کے آئیں گے ہاؤس میں، جو کر لے تقریر جو اس نے کرنی ہے، مگر اس کو وہاں پہ نہیں بیٹھنے دیں گے، چونکہ جمہوریت کا قتل ہوگا اگر ہم نے پروڈکشن آرڈر نہ ایشو کیے یا ڈیلے بھی کیے۔ میری ریکویسٹ ہے آپ سے، ڈیلے بھی کیے۔ ان حالات میں ہمارے لیے ہاؤس میں بیٹھنا مشکل ہے کہ ہم ہاؤس کا حصہ بنے جہاں کہ ایک ہمارا دوست، ایک ہمارا بھائی، ایک ہمارا کولیگ نیب کسٹڈی میں ہو اور وہ اپنا رائٹ یہاں پہ ایکسرسائز نہ کر رہا ہو۔ تو اسپیکر صاحب، ہم معذرت سے اس ہاؤس سے کا حصہ اب نہیں بنیں گے اور ہم واک آؤٹ کریں گے جب تک یہ پروڈکشن آرڈر نہیں ایشو ہوتے۔ شکریہ۔